तबरानी की रवायत। मेरे हबीब पाक फरमाते एक बंदा बड़ा गुनाहगार था, इसलिए कहते हैं गुनाहगार से नफरत नहीं करनी चाहिए। पता नहीं कब अल्लाह उसे तौबा की तौफीक दे दे। गुनाह से नफरत करो, गुनाहगार से नफरत न करो। किसी को दाढ़ी रख के पगड़ी पहन के इमाम खतीब मौलवी पीर बन के गुरूर में नहीं आना चाहिए। पता नहीं वो जो बिल्कुल कभी मस्जिद नहीं गया उसके दिल का रिश्ता अल्लाह से ज्यादा मजबूत हो। आप उसके नमाज ना पढ़ने से नफरत करें, लेकिन उस बंदे से नफरत ना करें ना। तो इसलिए कभी भी गुरूर तक। अच्छा, बंदा बड़ा गुनाहगार था, नबी पाक फरमाते हैं विसाल हो गया, उसका इंतकाल कर गया। क़यामत का दिन हुआ, हिसाब किताब के लिए खड़े होने लगे। अल्लाह तबारक व तआला ने ना उसके छोटे छोटे गुनाह उसके सामने किए। गुनाह दो किस्म के होते हैं ना, एक सगीरा एक कबीरा। लेकिन ये मसला याद रखिएगा, अगर कोई बंदा खुद गुनाह को सगीरा समझे तो उसके समझने पे अल्लाह सगीरा को कबीरा कर देता कि ये सगीरा समझ रहा है, गुनाह को हल्का जान रहा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बंदे के अल्लाह ने छोटे छोटे गुनाह उसके सामने किए, कहा ये गुनाह किया था, छोटे छोटे गुनाह। अच्छा, अब वो डर रहा है कि ये तो अभी छोटे छोटे आए हैं। पता सारा सी सरदार में तीतियां का पता उसे है, जानता है कि अभी तो मेरे बड़े बड़े पाप पीछे हैं। अब मरता क्या ना करता, वीडियो चल गई, उसको दिन भी बताया जा रहा है, तारीख भी बताई जा रही है, जिस जगह गुनाह किया था वो जगह भी बताई जा रही है। मेरे हबीब पाक फरमाते हैं अल्लाह ने फरमाया ये गुनाह किया था, अब बगैर मानने के चारे कोई नहीं। कहता या अल्लाह हो गई गलती मुझसे, हो गई गलती। अच्छा चलो ये भी किया था गुनाह। हुजूर फरमाते बंदा गुनाहगार है, मरा ईमान पे है, खात्मा ईमान पे हो, पर गुनाह बढ़े, ये भी गलती तेरी है। अब असल में उसको डर इस बात का है कि ये तो छोटे छोटे हैं, अभी तो छोटे छोटे हैं ना, ये तो 1-2 से गिनती शुरू हुई है। जब 100, 200, 1000, 4000 पे बात पहुंच जाएगी फिर पता नहीं क्या बनेगा। डर रहा है कबीरा गुनाहों से, क्योंकि जानता है पता सारा सी सरदार ਨੂੰ ਕੀਤੀਆਂ ਦਾ ਇਹਦਾ पर्दा चा पाया इंशाल्लाह भला हो सी। पता तो सारा होता है, मन आनम के मन दानम, जो मैं हूं मैं जानता हूं। फरमाया ये भी गुनाह तेरा है, या अल्लाह मेरा ही है। तीसरे नंबर पे ये भी तेरा है, या अल्लाह मेरा ही है। उसके छोटे छोटे गुनाह अल्लाह ने सारे गिनवा दिए। अब इसको ना बंदे को डर होता है अपनी किए हुए का। अब इसको खौफ है कि अगर बड़े बड़े सामने आ गए तो मुसीबत बन जाएगी, और पक्का यकीन है कि आएंगे वो भी सामने, जहां छोटे आ गए बड़े कैसे पीछे रहेंगे। अब अल्लाह ने बहाना बनाया, अल्लाह की रहमत ने बहाना बनाया बख्शने का। याद रखिए अल्लाह को बहाने की जरूरत नहीं, लफ्ज क्या बोल रहा हूं, अल्लाह की रहमत ने बहाना बनाया। रहमत इलाही का बहाना देखो। अल्लाह ने फरमाया तू एक दिन गुजर रहा था गली से, तूने देखा कि एक रोड़ा गिरा पड़ा है, और रोड़ा और पत्थर बड़ा वजनी है। मेरी गली के मोहल्ले के बूढ़े बाबे और बूढ़ी औरतें गुजरेंगी तो उन्हें ठोकर लगेगी, गिर जाएंगी, लिहाजा तूने फकत मेरे बंदों की सहूलत के लिए वो रोड़ा उठा के दूर फेंका था। मैंने उसकी बरकत से तेरे सारे गुनाहों को नेकियों में बदल के तेरे लिए जन्नत का फैसला फरमा दिया, तेरे लिए जन्नत का। हुजूर फरमाते पता क्या कहता फटाफट, कहा ना जब गुनाह अल्लाह ने दिखाए छोटे छोटे, बड़े बड़े दिखाए नहीं। अल्लाह ने कहा तेरे सारे गुनाहों को, सगीरा गुनाह दिखाए, ये तेरे सारे गुनाह जो तुझे दिखाए हैं अल्लाह ने तेरे इन गुनाहों को नेकियों से बदल दिया है। तो हुजूर फरमाते हैं फटाफट कहने लगा या अल्लाह मेरे तो बड़े बड़े गुनाह भी हैं। वो बड़े बड़े किधर है, छोटे छोटे तो तूने बदल दिए नेकियों में, वो मेरे बड़े बड़े पाप किधर है। हुजूर फरमाते हैं रब मुस्कुरा पड़ा जो उसकी शान के लायक है। अल्लाह ने फरमाया मैंने तेरे छोटे भी माफ कर दिए हैं, तेरे बड़े भी माफ फरमा दिए, मैंने तेरे सारे ही बख्श दिए हैं। तूने एक रोड़ा भी उठा दिया था रास्ते से, मेरी रहमत को बहाना मिल गया माफ करने का। तूने पत्थर हटा दिया था और मैंने उसकी बरकत से तेरे बड़े भी माफ कर दिए। छोटे गुनाहों की बरकत से तुझे जन्नत मिलेगी, और तेरे बड़े गुनाहों को जो मैंने नेकियों में बदला है उसकी बरकत से तेरे जन्नत में दर्जे बुलंद कर दिए जाएंगे।
ویسے آپ اپنے آپ سے پوچھیں، میں اپنے آپ سے پوچھتا ہوں، کوئی ایسا عمل ہے صحیح کہ اگر قیامت میں پھنس گئے تو ہماری بھی بخشش ہو جائے گی؟ میں نے کہا میں آپ سے نہیں پوچھتا، آپ مجھ سے نہ پوچھیں، راز ہے، لیکن اپنے دل سے سوال کریں تھوڑی دیر کے لیے یہی بیٹھے بیٹھے، ہے کوئی ایسا عمل کہ ہمیں بھی ہمارا رب کہہ دے تو نے وہ فلاں جگہ نیکی کی تھی؟ لو چوتھی حدیث سنو، میرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہے، ایک بندے کے لیے فیصلہ ہو گیا، مشکات کی حدیث ہے، اللہ نے فرمایا اسے دوزخ میں لے جاؤ، فرشتے اس کو گھسیٹ کے جہنم میں لے جا رہے تھے، سامنے اس نے دیکھا کہ ایک بابا جی اپنے شاگردوں اور مریدوں کے ساتھ گزر رہے ہیں، جنت کی طرف جا رہے ہیں، دوڑ کے بابا جی کے پاس گیا، کہنے لگا حضور مجھے پہچانتے ہو؟ بزرگ فرمانے لگے تو کون ہے؟ کہنے لگا علامہ صاحب، مولانا صاحب، بابا جی، بزرگ جی، آپ ہمارے شہر آئے تھے ایک بار تقریر کرنے، نصیحت کرنے، باز کرنے، یا رستے سے گزر رہے تھے، آپ کسی نہ کسی حوالے سے ہمارے شہر آئے تھے، آپ تھوڑی دیر کے لیے ہمارے شہر رکے تھے، میں نے آپ کو وضو کرایا تھا، میں نے آپ کو، مشکات کی حدیث ہے، معتبر حوالہ، ایک عالم دین کو، ایک شیخ کو وضو کرایا تھا۔ اللہ ہی توفیق دیتا ہے نا، اللہ ہی ہے نا ماننے والا، کسی کا زور تو نہیں خدا کی ذات پہ، اللہ کو کوئی مجبور تو نہیں کر سکتا۔ وہ عالم دین وہاں سے واپس نکلے اللہ کی بارگاہ میں، کہا یا اللہ میں تو جنت میں جاؤں اور مجھے وضو کرانے والا جہنم میں جائے۔ بھائی نفسا نفسی کا عالم ہے نا، وہاں وہ عالم یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ بھائی میں بڑی مشکل سے جا رہا ہوں، تو کس چکر میں ہے، لیکن یہ ساری توفیق اللہ کی ہے۔ واپس آئے، کہا یا اللہ میں جنت میں جاؤں اور مجھے وضو کرانے والا جہنم میں جائے، مہربانی فرما۔ اچھا اللہ کو نہیں پتا کہ یہ مولانا کیا چاہتے ہیں؟ اللہ پوچھتا ہے آپ کیا چاہتے ہیں؟ پتا نہیں اللہ کو کیا چاہتے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو اللہ وہ مولانا عرض کرتے ہیں مولا میں چاہتا ہوں اسے بھی میرے ساتھ جنت میں داخل فرما، اسے بھی میرے ساتھ۔ اب آپ اس بات کو نہیں سمجھے، تب سمجھیں گے جب میں آپ کو بتاؤں اگلی بات۔ میرے رسول پاک نے فرمایا نبیوں اور عالموں کے درمیان جنت میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا، ایک درجے کا، علماء اور انبیاء، ایک درجے کا فاصلہ ہوگا، یہاں عالم اور اگلا درجہ نبوت کا، اس لیے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء نبیوں کے وارث ہوتے۔ میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا، وہ کہتا یا اللہ اسے میرے ساتھ جنت میں بھیج، کہ یا اللہ میں نہیں کہتا نبوت والا درجہ دے، نبی کے پاس جنت میں جو درجہ وہ اسے عطا فرما۔ اتنا بڑا درجہ مانگ لیا تو بہانہ ہی بنایا نا، اللہ نے معاف کر دے، اس کے فضل نے بہانے ڈھونڈے ہیں۔ میرے عزیز معراج بہانہ ہے، شب برات بہانہ ہے، لیکن اعلیٰ حضرت نے ایک اور بھی جملہ لکھا وہ بھی نہیں بھولنا چاہیے۔ آپ فرماتے ہیں تم ایسے کام ہی نہ کرو کہ اللہ کی رحمت کو بہانے ڈھونڈنے پڑے۔ ڈھونڈنے بھائی ڈھونڈی تو وہ چیز جاتی ہے نا جو تھوڑی ہوتی ہے، یوں تو نہ کرو کہ اللہ کی رحمت کو بہانے ڈھونڈنے پڑے۔ ایک آدھ بہانہ نہ بناؤ، بہت سارے بہانے بنا لو تاکہ ڈھونڈنے نہ پڑے، مل جائیں فوراً فرشتوں کو، اور فرشتے کہیں کہ یا اللہ اس نے نمازیں پڑھی، روزے رکھے، زکوٰۃ دی، صدقات دیے، داڑھی رکھی، حضور کی سنت پہ عمل کیا، خود بہت سارے بہانے بنا لو اخلاص کے ساتھ، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ پیش کیے جائیں۔